मां मैं ते को मिलन आया मुंह ते हथ दे के आदे हौले मां साड ज़ैनब दा खैमा नेड़े ही। अम्मा मैं आपे नहीं आया, मैं चाचे गाजी दी सिफारिश ते आया, चाचे गाजी दी जमानत ते आया। मां नू मिल के बात सोचा जड़ी 18 साल पलेंदी रही उनको वन के दसा मैं आपे नहीं गया, मैं चाचे गाजी दे हुक्म ते गया। पुत्र दा मिजाज चोखा समझण वाली अकबर नू बोलण दा मौका ही नहीं दिता। अकबर झुकदा वधाई, अकबर दे रूहे हाथ चा के अपनी अखा ते लाएस। अकबर दी दाढ़ी चुम के आदि तैकू कहे आखे मैं रुस पईया, मेडिया अखियां दी बिनाई मैं तो खुश थईया। मां लैला तू आंदे मसला दी छुपाई। अकबर आदे तबत रोंदी क्यों है? बीबी आदि मैडा पोरा साल 18 दा मैडी इवें किस्मत हाई रोंदी तहा या मौसम सेरे अल्लामान आया मौसम सेरे पावण दी खणे ता तो लहनक। एक सलवात पढ़ो जी में जिक्र सुने। सलवात इन्हें पढ़ो जी में जिक्र दे मालिक करीम है। बहुजियो मालिक थोड़ा सलामत रखे। इस जिक्र दे सदके कैनात दुखों तो महफूज रहो। बस मेरा मकसद बानी दी हसीयत इस जिक्र नू शुरू करना होंदा है। और मैं कोई तुलानी मजलिस नहीं, कोई जाकरी नहीं, मेहमान जाकरा दी थे अलहमदुलिल्लाह बड़ी कसरत होंदी है। इन्हां दा खलूस है, इन्हां दी मुहब्बत है। पूरे मुल्क दे जाकरीन इस मुश्किल जी डेट भी सारे इलाके तशरीफ ले आंदे। मालिक जाकरां दी भी जिंदगी करे, मालिक तो सामीन दी भी जिंदगी करे। दुआवां कबूल होवन। जड़े सुबह सुबह इतनी तादाद जिक्र दी जीनत आके बन दियो। कोई मन्ने तां भी अली अली है, शाह जी कोई ना मन्ने तां भी अली अली है। अली दा मैं नहीं बुलंदे, अली दी जात ही बुलंद, अली दा इसमें मुबारक भी बुलंद। अली जिथे आया है वो जगह बुलंद, अली जिथों गया है वो जगह बुलंद। अली नाल जिद घाटे दा सौदा ही, अली नाल मुहब्बत वो कायनात दी सब तो कीमती चीज ही। अली नू मन, अली नू सोच नहीं। सोचना भी ये घाटे का सौदा है। जिन्ना अली नू सोचा वो भी किसी किनारे नहीं लगे। जिन्ना अली नू इत्थों मन लिया वो कोई सलेमान बने है, कोई कंबर बने हैं। अली दे सदके मालिक थोनू इन अकीदा ते पक्का रखे और मालिक सारे कदम लर्जिश ना आने और हवादे से ज़माना तो अस बचे रहूं और हमेशा अली अली करते रहूं। और अली दी विला, अली दी मुहब्बत सारिया रगों इन्हें दौड़ती रहे। मैं जिक्र पाक मुर्शद अली दी जाते गिरामी दा तस्करा इन्हां 4 सत्र तो दे रहा कि जो कंबरी है अली को करीम कहता है। लेना ना कोई कंबर दा पैरोकार है तो कोई किना होरां दा, तो मैं इतनी गुजारिश करदा ये कोई रोले वाली गल नहीं। जेड़ा जिस लाइन पे चल रहा है उसको चलन दो।
اپنی لائن پکی رکھو. جو کمبری ہے علی کو کریم کہتا ہے, زمانہ خلد بری کا قسیم کہتا ہے. بولے سو جڑے بلائے علی رکھ دیو. زمانہ خلد بری کا قسیم کہتا ہے, میرے علی کو گوارا نہیں خدا ہونا, خدا ہی خود کو علی العظیم کہتا ہے. علی تو کدی نہیں آکھا, علی تو کدی کلیم ہی نہیں کیتا کہ میں خدا ہاں. جو کمبری ہے علی کو کریم کہتا ہے, زمانہ خلد بری کا قسیم کہتا ہے, میرے علی کو گوارا نہیں خدا ہونا, خدا ہی خود کو علی العظیم کہتا ہے. ایک اوکھی جنگالی کرنا چاہ, اجازت رہو تو کرا اوکھی, لیکن حقیقت کرے نا کہ کرب و بلا میں جا کے صدائے امام سن. میں ماحول بناونا ہے, صرف ذاکری نہیں بناونی. پہلے ذاکر دا کام ہی آؤں ہے کہ وہ مومنین نو کٹھیاں بھی کرے تے تھوڑا جہاں ذکری کرے. چاہ میرا جو گھر ہے کرب و بلا میں جا کے نصر نہیں, لیکن کئی تقریراں شاہ جی انہیں 4 مصرع بند ہیں. فتوہ بھی نہیں, جنہوں قبول نہ ہوئے اس نو جھگڑے دی لوڑ نہیں, وہ جتھے بدے اتھا ہی پکا راوے. یہ فتوہ نہیں ہوندہ, ایمان تے عقیدتیاں منزلن. کرب و بلا میں جا کے صدائے امام سن, کتنی حقیقتیں ہیں اسی ایک راز میں, کتنی حقیقتیں ہیں اسی ایک راز میں. حیدر کا نام جزو عبادت نہیں تو پھر کیا فرق ہے شمر کی یا تیری نماز میں. کوئی فرق اور ہے؟ ہاں, ایک اذان یزیدی کیمپ ملتی پی آئی, ایک حسینی پاسے ملتی پی آئی, ایک نماز یزیدی کیمپ پڑھی دی پی آئی. کرب و بلا میں جا کے صدائے امام سن, کتنی حقیقتیں ہیں اسی ایک راز میں. اور حیدر کا نام جزو عبادت نہیں تو پھر کیا فرق ہے شمر کی یا تیری نماز میں. کرب و بلا میں جا کے صدائے امام سن, کتنی حقیقتیں ہیں اسی ایک راز میں. حیدر کا نام جزو عبادت نہیں تو پھر کیا فرق ہے شمر کی یا تیری نماز میں. بڑی مہربانی, عظمت امام تے اونچی صلوات پڑھ لو. صدا جیو, صدا سلامت رہو, مالک تھنو اجر عظیم عطا کرے. میرے مولا کی حقیقت کو بشر کیا جانے. ایرا سونا مصرع ثانی ہے, کلے جے ٹھار بھائی گال راز دی چلیے تے انہاں رازاں چوں معصومین دا خود فرمانے کہ اساں اللہ دے رازاں چوں رازائیں تو انہاں رازاں دی حقیقت وچ وڑن دی وہ کوشش نہ کرائے, نہیں تو برباد ہو وسو, تباہ ہو ویسو. ممبر تے کھلو کے تھائی تو میں پیادا میرے مولا کی حقیقت کو بشر کیا جانے, میرے مولا کی حقیقت کو بشر کیا جانے, میرے مولا
حقیقت کو بشر کیا جانے میرے مولا کی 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 حقیقت کو بشر کیا جانے او میرے مولا کی حقیقت کو بشر کیا جانے میرے مولا کی حقیقت کو بشر کیا جانے میرے مولا کی حقیقت کو بشر کیا جانے